बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा थी। आप रज़ियल्लाहु अन्हा को उम्मुल मोमिनीन के खिताब से याद किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ओहदाए खुलफ़ाए राशिदीन में आपकी शख्सियत बहुत नुमायाँ नज़र आती है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा के इंतकाल के बाद आपका निकाह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा वो खुश नसीब औरत हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुद मुंतखब फरमाया था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी से कबल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा था कि एक फरिश्ता रेशम के कपड़े में कोई चीज़ लपेट कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश कर रहा है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा का शान-ए नबूवत में हरम-ए नबवी की हैसियत से दाखिल होने के बाद कुरान मजीद का एक बड़ा हिस्सा नाजिल हुआ। उम्मुल मोमिनीन को कमोबेश 10 साल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने का शर्फ हासिल हुआ। जब आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई तो रवायात के मुताबिक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र मुबारक 6 साल जबकि बाज़ रवायात में 7 साल बताई गई है। 400 दिरहम आपका हक महर मुकर्रर हुआ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के बाद 3 साल मक्का मुकर्रमा में मुकीम रही। इसके बाद आपने मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई जिसमें अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु भी साथ थे, लेकिन इनके अहलो अयाल मक्का मुकर्रमा में ही मुकीम रहे और मदीना मुनव्वरा हिजरत मुकम्मल होने के बाद जब वहाँ तसल्ली बख्श सूरत हाल सामने आई तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने अहलो अयाल को मदीना बुलवा लिया। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि वो फरमाती हैं कि मेरी उम्र 6 साल की थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा निकाह हुआ। फिर हम हिजरत करके मदीना आए, बनी हारिस बनी खिजरत के मकाम पे उतरे। फिर मुझे इतना शदीद बुखार आया कि मेरे सर के बाल गिरने लगे और वो कानों तक रह गए। फिर एक दिन मैं अपनी चंद सहेलियों के साथ झूले में बैठी थी। मेरी वालदा उम्मे रोमान मेरे पास आई और मुझे ज़ोर से आवाज़ दी कि मैं उनके पास चली गई, इस हाल में कि मुझे मालूम न था कि उन्होंने मुझे क्यों बुलाया है। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर एक मकान के दरवाजे पर खड़ा कर दिया। मेरा सांस फूल रहा था हत्ता कि ज़रा दम पे दम आया। फिर उन्होंने थोड़ा पानी लेकर मेरे मुंह और सर पर फेर दिया। फिर मुझे मकान के अंदर दाखिल कर दिया। मैंने कमरे में चंद इंसानी औरतों को देखा। उन्होंने कहा, खैर बरकत और नेक फ़आल के साथ आओ। अब मेरी वालदा ने मुझे उनके हवाले कर दिया। फिर उन्होंने मुझे संवारा, तैयार किया। फिर चाश्त के वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो इन औरतों ने मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया। इस वक्त मेरी उम्र 2 साल थी। दूसरी रवायात में है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चारपाई पर बैठे थे और उम्मे रोमान ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को आपके पास बिठाकर कहा, ये आपकी अहलिया मोहतरमा है। घर में मौजूद तमाम मर्द और औरतें घर से बाहर निकल गए। जब सब लोग अपने अपने घरों को चल दिए तो रसूल मोहतरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे साथ ज़फ़ाफ़ फरमाई। एक और रवायत जो हज़रत अस्मा बिन्त अवैस रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है वो कहती है कि मैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास ज़फ़ाफ़ के दिन वहाँ मौजूद थी। खुदा की कसम उस दिन कोई ऐसा वैसा खाना मौजूद न था सिवाय दूध के एक प्याले के जिसमें से कुछ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नोश फरमाया और बकिया उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को दे दिया और वो प्याला लेने से शर्मा रही थी। मैंने कहा, नबी के दस्ते मुबारक को रद्द ना करो, ये ले लो। तब उन्होंने शर्माते हुए वो प्याला ले लिया और थोड़ा सा पी लिया। इमाम तिबरी लिखते हैं कि बाज़ रवायतों के मुताबिक मदीना आने के 18 माह बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ ज़फ़ाफ़ हुए और बाज़ रवायतों में 17 माह और शवालुल मुकर्रम का महीना लिखा है और निकाह के वक्त आप रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र 6 या 7 साल थी। इस ज़मन में हज़रत अबू जाफ़र कहते हैं कि
माह शवाल में बुध के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ सफ़ में अमीरुल मोमिनीन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा के घर में शब ज़फ़ाफ़ हुए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, हमारे वलीमे पर कोई ऊँट, बकरी या कोई जानवर ज़िबा ना किया गया। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा जिस घर में दुल्हन बनकर आई थी वो कोई आलीशान और बुलंदो बाला इमारत पर मुश्तमिल ना था। मस्जिद नबवी के चारों तरफ छोटे छोटे हुजरे थे। उन्हीं में से एक हुजरा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा का मस्कन था। यह हुजरा मस्जिद के मशरिक़ जानिब था और इसका दरवाज़ा मस्जिद के अंदर खुलता था। घर या हुजरे का सहन ही मस्जिद नबवी का सहन था। हज़रत निज़ामुल मुल्क अबू अली रहमतुल्लाह अलैह ने अपने अमाल में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की तारीख़ से नक्श किया है कि वो फरमाती है, मुझे वो फजीलतें मिली जो मेरे से पहले कभी किसी औरत को ना मिली। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सिवा किसी दूसरी कंवारी औरत से शादी ना की। जब आप पर वही नाजिल होती तो आप मेरे पास होते। आसमानों से मेरी बारात में आयात नाजिल हुई। मैं सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया और आखिरत का इख्तियार दिया गया तो उस वक्त भी आप मेरे ही पास थे। जब विसाल हुआ तो मेरी ही बारी का दिन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात भी मेरे ही घर यानी हुजरे में हुई। आपने आखिरी वक्त में मिसवाक नरम करने के लिए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को दी। उनका लुआब मिसवाक को लगाया, फिर मिसवाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से बढ़कर कोई कुरान मजीद में हलाल और हराम मसाइल में माहिर ना था। इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि अबू हज़रत अबू मूसा अशआरी रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हमें जब भी कोई मुश्किल मसला समझ में ना आता तो जब हम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से इस बारे में उनसे पूछते तो उनका इल्म उन्हीं के पास पाया जाता। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा 18 साल की उम्र में बेवा हो गई। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2 बरस तक ज़िंदगी गुजारी। 2 बरस की उम्र में आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल किया तो उस वक्त हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र 18 बरस थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा तकरीबन 48 साल ज़िंदा रही। हुज़ूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सहीह और मुस्तनद अहादीस मुबारका मौजूद हैं। हम बिस्तरी करने के बाद औरत के लिए सिर्फ नमाज, तवाफ़ और मस्जिद में ठहरना हराम है और इसके अलावा बाकी तमाम काम करने जायज़ है। मर्द व ख़वातीन पर कहीं भी ऐसी किसी पाबंदी का जिक्र नहीं है, बल्कि गुस्ल करने से पहले भी जनाबत की हालत में ही तमाम लोग आम रूटीन के काम काज कर सकते हैं और रोज़ा रखने के लिए सहरी खा सकते हैं या फिर घर के दूसरे काम काज निपटाने भी जायज़ है। और इसी तरह माँ बच्चों को दूध भी पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इसकी दलील मौजूद है। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिले तो आप मुसाफ़ा के लिए हाथ फैलाते हुए उनकी तरफ बढ़े। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि मैं जिन्बी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नजस नहीं होता। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं हालत जनाबत में होने की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होने के बावजूद भी उनसे ना मिल सका, जिस पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान हरगिज़ नापाक नहीं होता। हाफिज़ इब्ने हुजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गुस्ल जनाबत को इसके वाजिब होने के अव्वल वक्त में ताख़ीर की जा सकती है और इसका भी जवाज़ है कि जन्बी शख्स अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्बी होते और पानी छुए बगैर सो जाते थे, फिर इसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। किसी ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से सवाल किया कि ए आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके नहा लिया करते थे या वैसे ही सो जाया करते थे? उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके वैसे ही सो जाया करते थे। जब मुअज्जिन रसूल फजर की अज़ान देने के लिए आता
تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غسل کر کے جسم کو خشک کیے بغیر مسجد میں تشریف لے جاتے اور نماز فجر کی جماعت کرواتے، اور میں گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنتی رہتی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھ لیتے تھے۔ کسی نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ حضور روزوں کے مہینے میں بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے یا آپ کا ہمیشہ کا یہی معمول ہوتا تھا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ روزوں کے علاوہ بھی ایسا ہی ہوا کرتا تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بستری کرنے کے بعد سونے سے پہلے غسل کرتے تھے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جنابت کی حالت میں جب سونا چاہتی تو آپ رضی اللہ عنہ اپنی شرمگاہ کو دھو لیتی اور نماز جیسا ہی وضو کرتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے سے پہلے وضو کرنے اور شرمگاہ کو دھونے کا حکم دیا ہے۔ ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحرین سے کچھ مال آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تقسیم کرنا شروع کیا، لیکن ابھی تقسیم سے فارغ نہ ہوئے تھے کہ رات ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ رات مسجد میں گزار دی اور ساری نمازیں مسجد میں پڑھی۔ میں نے دیکھا کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم نہ کر لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی جانب کچھ سواروں کو روانہ فرمایا تو وہ بنی حنیفہ کے ایک شخص سماسہ بن اسال کو گرفتار کر کے لائے اور اسے مسجد نبی کے ایک ستون سے باندھ دیا۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سماسہ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ جواب دیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا ارادہ نیک ہے، اگر آپ مجھے قتل کریں تو گویا ایک خونی آدمی کو قتل کیا، اور اگر احسان فرمایا تو احسان پر شکر گزار ہوگا، اور اگر آپ مال اور دولت چاہتے ہیں تو جتنا مرضی چاہے آپ لے سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہ دیا اور واپس تشریف لے گئے۔ جب دوسرا روز ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، اے سماسہ کیا ارادہ ہے؟ اس نے وہی جواب دیا جو پہلے دے چکا تھا، اگر احسان فرمائے تو ایک شکر گزار بندے پر احسان ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دوبارہ چھوڑ کر چلے گئے اور اگلے روز پھر فرمایا، اے سماسہ کیا خیال ہے؟ کہنے لگا، مجھے جو کہنا تھا میں کہہ چکا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ سماسہ کو چھوڑ دو۔ سماسہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسن اخلاق سے اتنا متاثر ہوا کہ وہ وہاں سے چلا گیا اور مسجد کے قریب ایک باغ میں جا کر غسل کر کے مسجد نبوی میں آ کر اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا اور کہنے لگا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اے محمد خدا کی قسم مجھے روئے زمین پر کسی سے اتنی نفرت نہ تھی جتنی آپ سے تھی، لیکن مجھے آج آپ کا چہرہ سب چہروں سے زیادہ محبوب ہو گیا ہے۔ خدا کی قسم آپ کے اسلام سے زیادہ مجھے کوئی دین ناپسند نہ تھا، لیکن آج میرے لیے آپ کا دین تمام دینوں سے زیادہ پیارا ہو گیا ہے۔ خدا کی قسم مجھے آپ کے شہر سے زیادہ ناپسند کوئی شہر نہ تھا، لیکن آج میری نظروں میں آپ کا شہر تمام شہروں سے زیادہ پیارا ہو گیا ہے۔ آپ کے سواروں نے مجھے گرفتار کر لیا، حالانکہ میں عمرے کے ارادے سے جا رہا تھا۔ اس بارے میں آپ کا حکم کیا ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم نے اسے بشارت دی اور فرمایا کہ وہ عمرہ کرے۔ جب وہ مکہ مکرمہ میں پہنچا تو کسی نے اس سے کہا کہ کیا تم بے دین ہو گئے ہو؟ جواب دیا، نہیں، بلکہ میں تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر مسلمان ہو گیا ہوں۔ خدا کی قسم اب تمہارے پاس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر میرے شہر یمامہ سے گیہوں کا ایک دانہ بھی نہیں پہنچے گا۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں جلوہ فرما تھے، اسی دوران ایک سوالی آیا اور آ کر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں فقیر آدمی ہوں، میرے بہت سے بال بچے ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے مجھے کوئی چیز عنایت کرے جسے میں اپنے بال بچوں کے لیے گھر لے جا سکوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، عائشہ دیکھو گھر میں کوئی چیز ہے تو اس سوالی کو دے دو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ گھر کے اندر تشریف لے گئی اور تھوڑی دیر بعد واپس آ کر عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تو اس وقت کوئی چیز موجود نہیں جو سوالی کو دی جا سکے، لہٰذا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوالی سے فرمایا،
اے سوالی، اس وقت گھر میں کوئی چیز موجود نہیں ہے جو تجھے دے دی جائے، پھر کسی وقت آنا، اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم فرمایا تو ہم تجھے کوئی چیز ضرور دیں گے۔ سوالی یہ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بچے گھر میں میرا انتظار کر رہے ہیں، وہ آس لگائے بیٹھے ہوں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے ہمیں کوئی نہ کوئی چیز تو ضرور مل جائے گی، لہٰذا کاشانہ نبوت میں سے اگر گھر خالی ہاتھ واپس گیا تو ان کی امید ٹوٹ جائے گی اور مجھے یہ اچھا نہیں لگتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا کہ جاؤ ایک بار پھر دیکھو، کوئی چیز تو ہوگی، وہ لے آؤ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ایک بار پھر اندر تشریف لے گئی اور بڑی احتیاط سے گھر کا کونا کونا چھان مارا کہ کوئی ایسی چیز مل جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سوالی کو دے سکے اور وہ در نبوت سے ناکام نہ لوٹے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو گھر کے اندر ایک کھجور کی گٹھلی کے سوا کوئی چیز نہ ملی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے وہ گٹھلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑائی اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو سچا نبی بنایا، میں نے پورا گھر چھان مارا مگر مجھے اس گٹھلی کے سوا اور کچھ نہ ملا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ گٹھلی اس سوالی کو دی اور کہا، ابھی یہ لے جاؤ، اس کے علاوہ ہمارے گھر میں اور کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ چنانچہ وہ آدمی وہ گٹھلی لے کر گھر چلا گیا۔ گھر جا کر اس نے اپنی بیوی کو بتایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر اس گٹھلی کے سوا اور کچھ نہیں تھا، جسے سن کر وہ سب گھر والے بھوکے سو گئے۔ آدھی رات کو جب بھوک نے شدت اختیار کی تو اس سوالی نے وہ گٹھلی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی اس کو منہ میں ڈال لیا، اور اس کو منہ میں ڈالتے ہی وہ کیا دیکھتا ہے کہ اس گٹھلی سے شہد نکل رہی ہے اور وہ اس کو چوستا جا رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ اپنی بیوی کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ ذرا دیکھو، اس گٹھلی سے شہد نکل رہا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ دونوں حیران رہ جاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی گٹھلی میں اتنی برکت، اس کے بعد انہوں نے وہ گٹھلی اپنے بچوں کو بھی چسوائی اور سب جی بھر کر سیر ہو کر سو گئے۔ اس کے بعد اس کی بیوی کہتی ہے کہ میں نے اس گٹھلی کو تبرک سمجھ کر کپڑے میں اوڑھ کر رکھ دی۔ صبح اٹھ کر دیکھتی ہوں کہ وہ گٹھلی سرخ یاقوت بنی ہوئی ہے۔ میں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ اس پر سوالی نے بازار جا کر اس سرخ یاقوت کو بیچا جس سے وہ کافی درہم اس کو ملے۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی گٹھلی سے ان کی بھوک بھی مٹ گئی اور ان کے حالات بھی بدل گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مختارات میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس 2 راتیں گزارتے، کیونکہ ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ عنہا کی باری بھی حضرت عائشہ کے پاس گزارتے، کیونکہ وہ بوڑھی ہو گئی تھی اور انہوں نے اپنی باری بھی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو دے رکھی تھی۔ یعنی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کے بعد ازواج میں سے سب سے خوش قسمت ترین ہیں، جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتنی زیادہ قربت نصیب فرمائی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور اسے شیئر ضرور کیجیے گا اور اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔